पार्षद वक्फे से पहले लतीफ खोसा साहब ने यहाँ पे इंकशाफ किया कि जो स्विस अकाउंट्स में रकम थी उसमें ना तो बेनजीर भुट्टो का कोई हिस्सा था और ना ही सदर आसिफ अली जरदारी उसमें शामिल थे। साथ ही इन्होंने ये कहा कि वो केस खत्म हो चुका है, क्लोज हो चुका है और अब ना तो उसको खोला जा सकता है और ना ही उसको आगे प्रोसीड किया जा सकता। साथ ही इन्होंने ये भी कहा कि हम 13 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट को ये बताएंगे कि ये केस नहीं खुल सकते। जी खोसा साहब, आपको यकीन है कि आपकी हुकूमत यही स्टांस लेगी 13 अक्टूबर को? देखें, हम नजरसानी में यही कहेंगे, नजरसानी में, और इस्तदा करेंगे उनसे कि आप इसको नजरसानी कीजिएगा, क्योंकि ये मेरिट्स पर देखें 1997 में खुला वहां अगर 1997 से उनको बुलवाती क्यों नहीं? सुन तो लें, 1997 से लेकर 2008 तक तफ्तीशी अमल वहां रहा है। ये पाकिस्तान की अदालतें नहीं है, तफ्तीशी अमल वहां रहा है, इसीलिए कहते हैं वहां पे जाएं। मोहतरम जरदारी साहब उस वक्त यहाँ जेल में थे, वो वहां नहीं थे। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा जरूर वहां पेश हुई, वो जाती थी, वकील भी जाते थे, लेकिन मोहतरम और वहां जो कुछ हुआ, एविडेंस आई है, उन्होंने लिखा है एक भी ऐसा गवाह नहीं है जो सरे मुंह तफावत जरा बराबर भी इनको इंक्रिमिनेट किसी जुर्म में करता हो, इसलिए इनका वक्त जाया किया जाना होगा और कानून के मुतसादिम होगा, इंसाफ का धज्जियां उड़ेंगी। इसलिए मेरिट्स पर उन्होंने इसको क्लोज किया है और क्लोज करने अच्छा, वो जो कयूम मलिक साहब वहां पर लेटर लेके गए और जो उन्होंने कहा जी हम अपने केसेस वापस लेते हैं, साथ उन्होंने एक लिस्ट थी कि इन लोगों को पैसे दे दिए जाएं, फिर उन्होंने अकाउंट से पैसे निकले, वो चले गए सारे दाएं बाएं, ये सब क्या था जी? ये भी आपको गलत फहमी है। मेरे पास कयूम का लेटर भी है और कयूम ने जो लिखा, सिर्फ उसने ये लिखा है कि ये देखें मलिक, और ये इसका ये किया हुआ है, इसमें रिकॉर्ड किया हुआ है कयूम का। आप पूरी हिस्ट्री बदल रहे हैं? मैं आपको जी, मैं आपको बता रहा हूं कि उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि ये झूठे केस रजिस्टर किया गया था। कयूम मलिक साहब ने कहा, कयूम ने, तो वो हुकूमत के कहने पे गया, एनआरओ के बाद। सुन ले, लेटर यही लिखा, वही लेटर था ना, उसी से केस खत्म हुआ। सुन ले, और उन्होंने ना उस पे नहीं हुआ, उस पे नहीं हुआ, उसका जिक्र जरूर है इसमें, लेकिन जो जपल्ली जो अटॉर्नी जनरल वहां, देखिए अदालत सुप्रीम कोर्ट ये कह रही है कि कयूम मलिक साहब इसमें मुलव्वस हैं, उनको भी सजा दी जाए। सुप्रीम कोर्ट बार बार ये कह रही है। जवाब सुन लो, अटॉर्नी जनरल का लेटर इतना है कि ये झूठे केस थे, एनआरओ में टर्मिनेट हो गए। तो जो सुन ले, क्या बात है, जिक्र भाई उसका सिर्फ उस ऑर्डर में जिक्र किया है, लेकिन आगे उसने लिखा है कि नॉट विद स्टैंडिंग इसको छोड़ के भी जो हमारे सामने 8 साल में जो शहादत आई है, 1997 से लेकर 2008 में ये क्लोज हुआ है स्विट्जरलैंड में। 2008 एनआरओ के बाद हुआ है ना, वही मैं कह रहा था। लेकिन एनआरओ पर नहीं हुआ ये वाकयात नहीं, आपने तारीख रकम कर दी कि एनआरओ में भाई ये पढ़ लो। मुझे मारवी साहब की तरफ जाना है। मारवी साहब पढ़े बगैर, जब आप पढ़े बगैर आप एक तकरीर करते हो ना, तो ये मुनासिब नहीं हो। सर आप कोर्ट में बताएं जाके खोसा साहब, ये बता रहे हैं, कब बता रहे हैं? आज तक तो आपके किसी वकील ने नहीं पेश किया। वहां कब है रिव्यू? अब लगाइए 13 को नजरसानी लगी है। मारवी ये 13 बताएंगे। एक फाइल इनकी जो है पैसों की है, जो इन्होंने चोरी की है, दूसरी फाइल जो साथ लेके आए इनके पैसों की जो इन्होंने चोरी की है, और ये आपस में चाहते हैं कि हम इनको माफ कर दें इन सारों की चोरियां। मतलब बेसिक बॉटम लाइन तो ये है। पर आप माफ नहीं करेंगे? नहीं, कैसे? पाकिस्तान मुस्लिम लीग माफ नहीं करेगी। देखिए, आई थिंक ये तो काफी एक सीरियस इशू है कि अगर कोई चोरी करता है इस मुल्क से, तो क्या कंसेप्चुअली चोरियां आपके दौर में हुई हैं? देखें, किसी दौर में जो भी चोरी हुई है कंसेप्चुअली नहीं माफी होनी चाहिए। जो राइट ऑफ अगर कोई भी चोरी, अगर नहीं, सॉरी नहीं, ये अगर प्रूवन है तो फिर आप ले आए फाइल, अदालत में। देखें, अगर कोई भी चोरी प्रूवन है और उसकी माफी अगर किसी ने दी है तो वो गलत है। मेरा तो सिंपल पोजीशन है। अब इस वक्त मेरे पास कोई फाइल नहीं है, तीसरी कोई फाइल मुझे ला दें, मेरे पास सिर्फ 2 फाइल्स यहाँ पड़ी हैं। तो मारवी वो भी यही कह रहे हैं ना कि प्रूवन तो नहीं है कुछ भी। नहीं, एक्सक्यूज मी, इनकी तो प्रूवन नहीं है। नहीं, आई थिंक सुप्रीम कोर्ट ने काफी क्लियरली आपसे कहा है कि उसको, सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं कहा कि आप मुल्जिम हैं, आपने जुर्म किए हैं, आपने पैसे खाए। सुप्रीम कोर्ट ने कब ये कहा है? खैर, हम कितने टाइम, अब मुझे तो समझ में नहीं आ रही है इनका वो चार्टर है आपस में या नहीं है, क्योंकि अगर है तो फिर ये सारी लड़ाई झगड़े और किस लिए? अच्छा, ये बताइएगा वही चीज दोहराते रहेंगे। साहब ने कल कहा है, उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जो डिक्टेटरों की जमात है वो डिक्टेटरों के साथ ही रहे या उनका इंतजार करे, हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। आप लोग चाहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ शामिल हो जाए और इत्तेहाद हो जाएगा? देखिए, आई थिंक पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जो स्टेटेड पॉलिसी है, जिस तरह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग की लीडरशिप ने एक्सप्लेन की है,
وہ کافی کلیئر ہے کہ وہ ایک یونیفیکیشن آف آل جو ہے مسلم لیگز. اب اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے جس طرح سے انہوں نے ابھی بیان کیا کہ ہم کسی میں ضم ہو جائیں, سب کی یونیفیکیشن کی بات کی ہے نا, تو یہ تو کسی کو ایکول سٹیٹس تو نہیں دیا انہوں نے جس طرح سے. اٹس کوائٹ ڈسریسپیکٹفل, فرینکلی ویری ڈسریسپیکٹفل. مطلب یہ کوئی بات نہیں ہوئی کہ کوئی کسی کے اندر آ جائے, ہم ان کو نہیں لیں گے. کیا مطلب ہم ان کو نہیں لیں گے؟ بات ساری یہ کہ کافی ایف کیو اور نون اور مطلب خیر کیو تو ایگزسٹ کرتی نہیں, پی ایم ایل ہے اور باقی سارے لیٹرز ایگزسٹ کرتے ہیں, تو وہ سارے اگر سب ملنا چاہتے ہیں, اگر سب نے خواہش ظاہر کی ہے, تو اگر ایک کہہ رہے ہیں کہ نہیں تو پھر ان کی اسٹیٹڈ پوزیشن ہے, یہ ہماری اسٹیٹڈ پوزیشن ہے. اکوالٹی کے بیسس پہ بات ہونا چاہیے. انٹرویو نے یہ کہا کہ یہ کون سا ہاتھ ہے جو ساری مسلم لیگوں کو اکٹھا کر رہا ہے؟ کو آپ کو ہاتھ محسوس ہو رہا ہے اپنے پیچھے کو؟ نہیں, مجھے تو کوئی اس طرح کے ہاتھ کا نہیں پتا, لیکن خود ہی اپنے ضمیر سے نہیں, مجھے کوئی ہاتھ کا پتا نہیں ہے کہ اگر کوئی ہاتھ ہے, لیکن مجھے صرف یہ پتا ہے کہ ایک خواہش ہے سب کی کہ وہ سب ساتھ ہو جائیں, تو وہ خواہش ہے جس کے اوپر سارے کام کر رہے ہیں. اچھا, یہ دیکھیے جو مشورہ میاں صاحب نے دیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو, اگر فرض کریں ساری پولیٹیکل پارٹیز کو یہ مشورہ دیا جائے کہ سب اپنی اپنی غلطیوں کا اعتراف کریں اور یہ کہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی, کچھ کرپشن بھی ہوگی, جس میں کچھ قرضے ہم نے رائٹ آف بھی کر دیے, تو اب ہم سب معافی مانگتے ہیں قوم سے اور اس کے بعد ہم فیصلہ کرتے ہیں کہ آج سے ہم بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اور اس ملک کو صراط مستقیم پر لے کر جائیں گے, تو اس میں کیا حرج ہے؟ اس میں یہ حرج ہے کہ اگر کسی نے کوئی چوری کی ہے تو اس کی معافی اس طرح سے نہیں دی جا سکتی ہے, وہ پیسے واپس آنے چاہیے. اس میں آپ کی اپنی کوئی نہیں, اگر وہ نہیں مطلب کوئی بھی ہو اس میں پرویز الہی جو ہے وہ پروون نہیں ہے, وہ پروون نہیں ہے, یہ بھی پروون نہیں ہے, وہ بھی نہیں ہے. میں تو جنرل بات کر رہی ہوں نا, میں تو ایک جنرل بات کر رہی ہوں, کوئی بھی چوری معافی نہیں ہونی چاہیے اس کی, فرینکلی. خواہ چوری پرویز الہی صاحب کی نکلا ہے, کسی کی بھی ہو, کسی کی بھی ہو, آپ کی ہو, کسی کی بھی ہو, کوئی کسی کی پروون چوری جو ہے, پروون چوری عدالتوں میں جانا چاہیے, کیس چلنے چاہیے اور اس کے بعد معافی مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی. معافی کیسے ہو سکتی ہے؟ مطلب کسی سے آپ نے چوری کی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ معاف کر دیں, پیسے واپس نہیں کرتے, اس طرح سے ویسے لاجیکل ہے؟ کچھ اگر کوئی غریب انسان اس طرح سے کرے کہ آپ معاف کر لیں, بڑے لوگوں کو معافی, چھوٹے لوگوں کو معافی نہیں. اچھا, آپ لوگوں سے غلطی ہوئی ہوگی اپنے دور میں 8 سال میں کہ نہیں ہوئی کوئی؟ وہ تو آپ پوچھیں جن لوگوں سے غلطی ہوئی ہے, مجھے تو نہیں پتا. آپ نہیں تھی پارٹی میں اس وقت؟ نہیں, میں اس وقت جو ہے پارٹی میں. اچھا, یہ بتائیے گا کہ جھگڑا صاحب کہ یہ ملک کیسے آگے چلے گا؟ نہ ان کے کیسز اپرووڈ ہیں, اپروول ان کی نہیں, وہ ثابت نہیں ہو سکے, نہ آپ کے جو کرپشن ہے وہ ثابت نہیں ہو رہی, نہ ان کی کرپشن ثابت نہیں ہو رہی, معافی مانگنے کے لیے آپ تیار نہیں, قوم کو اعتماد میں لینے کے لیے تیار نہیں, عدالتوں کے فیصلے جو ہیں اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا, تو یہ صورتحال کیسے بہتر ہوگی؟ اب دیکھیے, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ عدالتوں کے فیصلوں پر عمل نہیں ہوگا. اگر یہ عمل نہیں ہوگا تو پھر یہ خدا نخواستہ یہ نہ تو یہ نظام چلے گا اور پھر ملک کا بھی خدا حافظ ہو کہ اس کا مستقبل بہت تاریک ہو سکتا ہے. لہذا یہ بات کرنا کہ جی عدالتوں کے فیصلوں پہ عمل نہیں ہوگا, یہ تو میں اس کو ماننے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے. اگر عدالت فیصلہ کرتی ہے اور سپریم کورٹ کو ہم سپریم کورٹ مانتے ہیں, جس کے لیے ہم نے مل کے, کھوسا صاحب اور میں, ہم نے مل کے, اور یہ شاہراہ دستور پہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے مل کے لڑائی کی ہے, ان عدالتوں کی جانے دی ہے, ان عدالتوں کی آزادی کی. کھوسا کو چوٹیں بھی لگی تھی, میں نے خود دیکھا, بالکل, اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہی میں کہتا ہوں کہ اس کے بعد بھی اگر ہم نے اتنی لڑائی کی ہے, کس لیے کی تھی؟ کہ عدالتیں آزاد ہوں گی تو اس ملک کا مستقبل جو ہے, یہ ہمیشہ میں کہتا تھا وہاں کہ اس ملک کے روشن مستقبل کے لیے آزاد عدالتیں جو ہیں یہ لازم ملزوم ہے. اس کے لیے ہم لڑ رہے تھے, ہم نے یہ کیا, اور آج ہم آزاد عدالتیں آ گئی ہیں اور وہ فیصلہ کریں اور ہم اس پہ عمل نہ کریں تو پھر ہم نفی کر رہے ہیں اپنے اس جدوجہد کی جو ہم نے کی تھی. جی جڑا میں نے ایک بریک لینی ہے اور بریک کے بعد کھوسا صاحب کی توجہ ایک اور نقطے کی طرف مبذول کرواؤں گا کہ میاں نواز شریف صاحب نے یہ کہا تھا کہ تبدیلی کا وقت آ گیا, اور اگر پاکستان پیپلز پارٹی نے خود کو تبدیل نہ کیا تو پارٹی کے باہر سے تبدیلی آ جائے گی, اور وہ تبدیلی ڈیفینیٹلی بڑی خوفناک ہوگی. یہاں پہ لے کے چھوٹا سا وقفہ, اور وقفے کے بعد دوبارہ واپس آ رہے ہیں.